यहाँ पे आज मेरे साथ एक शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने पाकिस्तान में सरकारी स्कूलों की हालत बेहतर करने का बेड़ा उठाया है। लेकिन मेरे ख्याल में अगर आपने कौम तब्दील करनी है ना तो एजुकेशन से तब्दील हो सकती है। तो तकरीबन कितनी अमाउंट जो है वो आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है टीच फॉर पाकिस्तान के साथ? ये भी हमने 10 मिलियन देना है 1 साल के लिए और ये पार्टनरशिप हर साल आगे चलती रहेगी। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान एजाज़ अहमद गोंदल। नाजरीन, दुबई में इस वक्त मौजूद हूं और मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान में तकरीबन 3 लाख से ज़्यादा स्कूल हैं जिनमें से 1,90,000 तकरीबन जो है वो सरकारी स्कूल हैं। लेकिन उन स्कूल की जो हालत है वो हम सब बहुत बेहतर जानते हैं। उनमें से 30-35% ऐसे स्कूल हैं जिनमें बच्चों के बैठने के लिए फ़र्नीचर नहीं है, वहाँ पे उतनी फैसिलिटीज़ नहीं है कि बच्चे जो है वो अपने बेहतर मुस्तकबिल के लिए बेहतर तालीम हासिल कर सकें। यहाँ पे आज मेरे साथ एक शख्सियत मौजूद हैं जिन्होंने पाकिस्तान में सरकारी स्कूलों की हालत बेहतर करने का बेड़ा उठाया है। दुबई से अलेक्ज़र ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के CEO राव अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने अभी रिसेंटली टीच फॉर पाकिस्तान एक NGO को बहुत बड़ी अमाउंट जो है वो एज ए डोनेट की है ताकि पाकिस्तान में जो है वो सरकारी स्कूलों में जो बच्चे पढ़ते हैं उन स्कूलों की हालत बेहतर हो सके और वही बच्चे अच्छी तालीम हासिल करके पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना हिस्सा डाल सकें। तो चले मिलते हैं अली राव साहब से। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। राव साहब, फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो कैसे ये ख्याल आया कि एजुकेशन को ही आपने चूज़ किया कि पाकिस्तान में आपको पता है कि तालीम का बहुत ज़्यादा फुकदान है, कैसे ख्याल आया और कैसे आइडिया है कि टीच फॉर पाकिस्तान और पाकिस्तान में स्कूलों का जो हालत है उसको बेहतर करने में अपना हिस्सा डाला जाए? लेकिन मेरे ख्याल में अगर आपने कौम तब्दील करनी है ना तो एजुकेशन से तब्दील हो सकती है। ना कपड़े दे के हो सकती, ना खाना दे के हो सकती। ठीक है, सर्वाइवल के लिए चाहिए होती है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में जब तक एजुकेशन नहीं आएगी तब तक आप कौम नहीं। बेशक। तो काफ़ी अरसे से हमारे डिफरेंट प्रोग्राम्स चल रहे थे और हम एजुकेशन के ऊपर फोकस करना चाह रहे थे। तो हम कोई इंस्टीट्यूट ऐसी देख रहे थे कि जिसमें जो पैसे हम दें वो वाकई लग भी जाएं। बिल्कुल, ये भी होता है। तो मैं तो शुक्रिया अदा करूँगा टीच फॉर पाकिस्तान का कि उन्होंने एक ऐसा इदारा बनाया है कि वाकई ही जो पैसे आप देते हैं वो क्या कहते हैं खर्च होते हैं उनके ऊपर, जो डिज़र्विंग प्लेसेस हैं वहाँ पे लगते हैं। हाँ बिल्कुल। और राव साहब, अगर बात की जाए पाकिस्तान की तो पाकिस्तान से आप दूर हैं, एज ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं। कभी दूर नहीं हो सकते कभी दूर नहीं हो सकते, बिल्कुल। और जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी होते हैं उनको पाकिस्तान का ज़्यादा दर्द होता है। सर पैसे भी ज़्यादा कमाते हैं ना, वहाँ रुपयों में कमाने हैं, यहाँ दरम में या डॉलर्स में कमाने हैं। तो मैं समझता हूँ हमारा ज़्यादा अब पाकिस्तान की वजह से ही हम यहाँ पे हैं। बेशक जी, बेशक। हमारी पहचान तो पाकिस्तान ही है। तो तकरीबन कितनी अमाउंट जो है वो आपका कॉन्ट्रैक्ट हुआ है टीच फॉर पाकिस्तान के साथ? ये भी हमने 10 मिलियन देना है 1 साल के लिए और ये पार्टनरशिप हर साल आगे चलती रहेगी और इस तरह हमें भी ज़रा देखने का मौका मिलेगा कि उनकी परफॉर्मेंस कैसे जा रही है। तो ये कंटिन्यूड ही रहेगी। मैं तो ये समझता हूँ कि अगर प्राइवेट सेक्टर ना होता तो अभी भी जो 27 मिलियन बच्चा प्राइवेट सेक्टर में पढ़ रहा है, आज आप सोच लेंगे प्राइवेट स्कूल्स नहीं हैं तो ये बच्चे कहाँ जा रहे थे। तो गवर्नमेंट स्कूल्स की उतनी ज़्यादा कैपेसिटी नहीं है। तो ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि भाई हम पाकिस्तान बिल्कुल तामीर और तरक्की में हिस्सा डालें। भाई सोसाइटी को पे बैक नहीं करेंगे तो अपने लिए तो सारी कर लेते हैं। और राव साहब, अगर बात की जाए जैसे आपने प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल्स की बात की, तो अब नई हुकूमत है PTI की और ख़ान साहब जो है वो वज़ीर आज़म हैं, मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन, और ख़ान साहब की जो काविशों की वजह से अब सुना है, बल्कि नोटिफिकेशन जारी हो गया है कि तमाम स्कूलों का जो सिलेबस है वो एक होगा। इसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, यूनिफॉर्मिटी तो होनी चाहिए। अब एक बच्चा किसी अमीर घर में पैदा हो गया और HSM में पढ़ लेता है, तो कोई गरीब बच्चा अगर गरीब घराने में पैदा हो गया तो उसका क्या कसूर है? बिल्कुल। तो ठीक है, आप जब क्या कहते हैं जो है हायर स्टडीज़ में जाते हैं तब आपने डिफरेंट किस्म की फील्ड्स लेनी है, बट बेसिक एजुकेशन तो सारों की एक जितनी होनी चाहिए। मैं तो इस हक में हूँ।
میرا اچھا اسٹیپ ہے جو لیا گیا ہے. اور آپ راؤ صاحب پہلے بھی پاکستان میں ڈونیٹ کرتے تھے, آپ ڈفرینٹ ویلفیئر کے کاموں میں حصہ لیتے تھے. اب کیا وجہ ہے کہ آپ نے اتنی بڑی اماؤنٹ, یا آپ, ہم نے سنا ہے کہ آپ زیادہ اماؤنٹ جو ہے وہ پاکستان کی جو ہے وہ تعمیر و ترقی میں حصہ ڈال رہے ہیں, زیادہ چیریٹی کر رہے ہیں, زیادہ ڈونیشن. ہمیں تو صرف ایک ہی چیز چاہیے, جو ان سے پیسے ہم دے رہے ہیں وہ صحیح جگہ پہ لگ جائیں. مخلص کی عادت ہوگی تو زیادہ ٹرسٹ کیا کہتے ہیں لیول بن جائے گا. جتنا زیادہ ٹرسٹ لیول بن جائے گا اتنی زیادہ کنٹریبیوشن ہو جائے گی. تو موجودہ حکومت پہ ٹرسٹ بلڈ ہوا ہے آپ کا؟ خان صاحب کی 2 سال ہو گئے ہیں حکومت کو. خان صاحب پہ کس کا ٹرسٹ نہیں ہے؟ شوکت خان, نمر, مطلب اتنی ساری ایگزامپل ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ جو ان سے پیسے جاتے ہیں وہ جا کے لگتے ہیں, تو سب کا ٹرسٹ ہے. اور اگر خان صاحب کی بات کی جائے, وزیر اعظم ہیں ہمارے, وہ ہمیشہ جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کو بڑا ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور وہ ہمیشہ, بلکہ اس میں حقیقت بھی ہے کہ اوورسیز پاکستانی ہی پاکستان کی بیک بون ہیں, تو وہ بہت زیادہ انکریج کرتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کو. تو ان کی انکریجمنٹ سے ہی آپ نے یہ انیشیٹو لیا, یا پہلے بھی آپ وقتاً فوقتاً جو ہے وہ کرتے رہتے تھے؟ تو دیکھیں, پہلے ہم کیا کہتے ہیں جو ہے ڈھونڈتے تھے کہ یار کس آرگنائزیشن کو دیں. اس سے پہلے کیا کہتے ہیں ہم ایدی فاؤنڈیشن کو کیا کہتے ہیں جو ہے پچھلے کافی عرصے سے کیا کہتے ہیں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. SOS راول کوٹ اور کھاریاں 100% ہم اسپانسر کرتے ہیں, اور جام شور اور ڈڈیال میں ہماری پارشل اسپانسرشپ ہے. تو ہمارے گروپ کا جتنا کچھ کمپنیز نے 1% طے کی ہوئی ہے, وہ پروفٹ ہمارا جاتا ہے چیریٹی میں. اور جو گروپ کے امپلائیز ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپنی سیلریز میں سے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. امپلائیز سیلریز میں سے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ ہمارے پاس فنڈ زیادہ جمع ہوتے رہتے ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم ڈھونڈتے تھے کہ بھی ہم نے کہاں پیسے دینے. اب کیا کہتے ہیں جو ہے جب سے خان صاحب کی گورنمنٹ آئی ہے تو تب سے کیا ہوا ہے کہ ہمیں وہاں سے اپروچ کرنا شروع ہوا ہے کہ اس پروجیکٹ کے لیے پیسے چاہیے, اس کے لیے چاہیے, اس کے لیے. اچھا, تو ہماری انفارمیشن زیادہ ہو گئی. ٹھیک ہے, باقاعدہ اپروچ بھی کیا جاتا ہے. بالکل, کیا کہتے ہیں یہاں پہ جو بھی فنڈ ریزنگ کے ایونٹس ہوتے ہیں انہیں وہ انوائٹ کرتے ہیں. ہمیں بھی پتہ لگتا ہے کہ یار دیکھو یہ بھی ہو رہا ہے, یہ بھی ہو رہا ہے, تو ہماری ریچ زیادہ بڑھ گئی. اور ابھی آپ اوورسیز پاکستانیز کی بات چل رہی ہے, تو ایز اوورسیز پاکستانی پاکستان میں جو اس وقت حالات ہیں اس سے مطمئن ہیں آپ؟ دیکھیں مشکل وقت ہے, ٹائم لگے گا, لیکن صحیح ڈائریکشن کی طرف جا رہے ہیں. کانفیڈنس ہے تو پچھلے 6 مہینے سے ہر مہینے $2 بلین سے زیادہ کی ریمیٹنسز جاری ہیں نا. یہ پہلے والی گورنمنٹ میں نہیں کیا کہتے ہیں جو اتنا ٹرسٹ لیول تھا, ٹرسٹ ڈیفیسٹ تھا, تو نہیں بھیجتے تھے. اب ہے تو بھیجتے ہیں, تو نمبرز بولتے ہیں. بالکل نمبرز بولتے ہیں. اور کیا پیغام دینا چاہیں گے اپنے دوسرے اوورسیز پاکستانیوں کو جو واقعی ہی بہت بڑے بزنس مین ہیں, اور کیا پیغام ان اوورسیز پاکستانیوں کو دینا چاہیں گے؟ دیکھیں ہمارا فرض بنتا ہے, یہ ہماری قوم ہے, اس کو ضرورت ہے ہماری, ٹھیک ہے. تو نیشن بلڈنگ میں جتنا زیادہ اپنا رول پلے کر سکتے ہیں کریں, جتنا کر سکتے ہیں. ہر کسی کی اپنی اپنی استطاعت ہے, جتنا کر سکتے ہیں کریں. بہت شکریہ. علی راؤ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ نے ناظرین دیکھا ہو جیسے کہ راؤ صاحب نے بھی بات کی کہ اوورسیز پاکستانیوں کو زیادہ سے زیادہ چاہیے کہ نیشن بلڈنگ میں, کیونکہ پاکستانی قوم کو آپ کی ضرورت ہے. جیسے ہمارے خان صاحب وزیر اعظم ہمیں کہتے ہیں, اوورسیز پاکستانیوں کو اسپیشلی جو ہے وہ مینشن کرتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جو بھی ویلفیئر کے کام ہیں پاکستان میں, ان میں زیادہ سے زیادہ بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ حصہ ڈالیں. میں اور میری پوری ٹیم جو ہے وہ اپریشیٹ کرتی ہے علی راؤ صاحب کو, کیونکہ انہوں نے اتنا بڑا انیشیٹو لیا اور پاکستان میں پاکستانی بچوں اور پاکستانی سرکاری اسکولوں کا جو ہے وہ حالت بہتر کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے. میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں. اور جیسے راؤ صاحب نے بات کی, تمام اوورسیز پاکستانیوں سے بھی یہی امید ہے کہ اس انیشیٹو سے جو ہے وہ متاثر ہو کر اور بھی اوورسیز پاکستانی جو ہے وہ پاکستان میں زیادہ سے زیادہ اپنا حصہ ڈالیں گے, پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا زیادہ سے زیادہ حصہ ڈالیں گے. ہم ایز اے پاکستان کو, پاکستانی قوم کو ہماری ضرورت ہے. سو بڑھ چڑھ کر جو ہے وہ پاکستان کو بلڈ کرنے میں حصہ ڈالیں. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. باخبر رہنے کے لیے اردو پوائنٹ وزٹ کرتے رہیں. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.